अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, दिस इज़ मी रियाज। आज के व्लॉग में हम बात करेंगे बाय इलेक्शंस के हवाले से। कल सारा दिन पोलिंग का अमल जारी रहा और गैर हतमी गैर सरकारी नताइज जो सामने आ रहे हैं उसमें वाज़ेह बढ़तरी हासिल है नून लीग को। और हमेशा से ऐसा होता है कि जब फेडरल में या सूबाई सतह पर जिसकी भी पार्टी की गवर्नमेंट होती है वो तकरीबन बाय इलेक्शंस में उनको सक्सेस होती है। अब बाय इलेक्शंस क्या होते हैं या ज़िमनी इंतखाबात क्या होती है? एक बार इलेक्शंस हो गए, आपकी गवर्नमेंट फॉर्म में आ गई, उसके बाद ऐसा कोई वाकया हो जाता है कि किसी मेंबर की डेथ हो जाती है या उसको किसी वजूहात की बिना पर रिजाइन करना पड़ता है, या इलेक्शन कमीशन जो है वो इसको कह देता है कि यहाँ पर धांधली हुई है और यहाँ पर दोबारा से इलेक्शन होगा। तो एक हुकूमत बनने के बाद वो तमाम हलके जो कि खाली होते हैं वहां पर दोबारा इलेक्शंस जो करवाए जाती हैं, चाहे वो सूबाई सतह पर हो या वो फेडरल की सतह पर हो, उनको बाय इलेक्शंस कहते हैं। अभी जो बाय इलेक्शंस हुए हैं, कौमी असम्बली की 6 सीटें खाली थी जबकि पंजाब असम्बली की 7 सीटें खाली थी जहां पर इलेक्शंस हुए हैं। दो बड़ी पार्टीज थी जिनमें टाकरा होना था, एक तरफ थी पीएमएलएन, दूसरी तरफ थी पीटीआई। अब पीटीआई की तरफ से ये कहा गया था कि इन इलेक्शंस को पूरे का पूरा बाइकआउट करना है, लेकिन सिर्फ दो अहम हलके हैं, एक हरीपुर वाला और एक एनए 129 जो हमाद अजहर मियां अजहर के वफात के बाद जो हलका खाली हुआ था। सिर्फ इन दो हलकों पर वोटिंग होगी और उसके अलावा किसी और मेंबर ने कोई खड़ा नहीं है हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से, और हम इलेक्शन का मुकम्मल तौर पर बॉयकॉट करते हैं। हमाद अजहर के वीडियो पैगामात भी सामने आए जिसमें उन्होंने बताया। आलिया हमजा भी हमें बड़ी मुतहरिक नजर आई जिसमें वो इलेक्शन कैंपेन भी करती रही और लोगों को एजुकेट करती रही कि हमारी तरफ से सिर्फ ये दो हल्के हैं, एक हरीपुर वाला जो कि उमर अयूब के जो है उसके डी नोटिफाई, जब वो डिस्क्वालीफाई कर दिया गया था इलेक्शन कमीशन की जानिब से, तो उसके बाद खाली हुआ था। तो उसमें उनकी अहलिया, उन्होंने शहनाज अपनी अहलिया को जो है वो इलेक्शन के लिए खड़ा किया, तो वो वहां पर थी। और इसके अलावा एनए 129 में वैसे तो हाफिज नुमान जो है वो बड़ी वाज़ेह बढ़तरी से लीड से जो है वो इसमें भी जीत चुके हैं, लेकिन उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जो है उनकी जानिब से कहा गया था कि आलिया हमजा की जानिब से कि इन दो हलकों के अलावा हमारा कोई और किसी भी हलके में कोई पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से मेंबर मौजूद नहीं है। अच्छा, पीटीआई ने तो क्लियर कर दिया और इलेक्शन का बॉयकॉट भी कर दिया। अब जो ये सीटें खाली हुई थी वो 9 मई के केसेस में, जैसे शबली फराज की, इसके अलावा उमर अयूब की, जरताज गुल की, ये जो सीटें खाली हुई थी ये 9 मई के केसेस में ये लोग कन्विक्टेड थे और इसके बाद जो है इलेक्शन कमीशन ने इनको डिस्क्वालीफाई कर दिया और उसके बाद जो है इन हलकों में दोबारा इलेक्शंस हुए हैं। अब जब इलेक्शंस हुए हैं तो गैर हतमी गैर सरकारी नताइज आने का रात से सिलसिला शुरू हो चुका था, और जब सिलसिला शुरू हुआ तो नून लीग ने जश्न मनाना शुरू कर दिया, मिठाइयां तकसीम करना शुरू कर दी। उन्होंने कहा जी हम जीत गए हैं, एक बहुत बड़ी मार्जिन लीड से हम लोग जीते हैं, और वो रात से ही अभी तक जश्न मना रहे हैं। इलेक्शन कमीशन ने बाकायदा तौर पर अभी ऐलान नहीं किया है, लेकिन तमाम पोलिंग स्टेशंस की वोटिंग का अमल मुकम्मल होने के बाद नताइज आना शुरू हो चुके थे और अभी तक तमाम हलकों के नताइज आ चुके हैं। और नून लीग के जो वोटर एंड सपोर्टर हैं वो तो अपना जश्न मना रहे हैं। और मरियम नवाज ने भी इस हवाले से जो आज मीडिया टॉक की है उसमें उन्होंने यही कहा है कि अब ना तो कोई फैज हमीद है, ना तो कोई मनपसंद जजेस हैं जो कि इनको जितवाने वाले हैं, और मकबूलियत के दावे करने वाले कहाँ गए हैं। अब देख ले कि नून लीग हर जगह पर मौजूद है और हम खिदमत से जीते हैं। मतलब इससे ज्यादा मैं कुछ कह नहीं सकती कि कौन जजेस हैं और कितनी तरमीम हुई हैं, या अगर जनरल फैज नहीं है तो फैज की शक्ल में कोई और कहाँ पर मौजूद है इनको सपोर्ट करने के लिए। लेकिन ये डिबेट अलग तरफ चली जाएगी। आई थिंक मेरे व्यूअर्स समझदार हैं, उनको भी समझ आ जाएगी कि किसका सपोर्ट होना चाहिए कोई भी इलेक्शन जीतने के लिए, चाहे वो पीटीआई हो या चाहे वो फिर पीएमएलएन हो। पीटीआई भी खुद से जो है वो नहीं जीत सकती है, जैसे 2018 में उन्होंने इलेक्शन जीते हैं, एवरीबडी नोज कि उनके कैसे इलेक्शन जीते गए। खैर, अभी जो बड़ा अपसेट हुआ है वो हरीपुर जो एनए 18 है उसमें हुआ है। उसमें जी पूरा हल्का एनए 18 में पीटीआई के हमायत याफ्ता आजाद उम्मीदवार थे शहरनाज जो कि उमर अयूब की अहलिया है, उनको 43,776 वोटों से शिकस्त हो चुकी है। और नून लीग के जो बाबर नवाज खान है उन्होंने तकरीबन 1,63,996 वोट हासिल किए हैं, और जो शहरनाज है उनकी उमर अयूब की अहलिया उनको 1,20,220 वोट मिले हैं। एनए 129 लाहौर जो कि हमाद अजहर का हल्का था उसके तकरीबन तमाम पोलिंग स्टेशंस का जो नतीजा सामने आया है उसमें हाफिज मियां मोहम्मद नुमान सबसे आगे हैं 63,441 वोट लेकर, जबकि जो पीटीआई के हिमायत याफ्ता उम्मीदवार हैं अरसलान अहमद उन्होंने 29,099 वोट हासिल किए हैं।
اس میں بھی واضح برتری جو ہے وہ نون لیگ کو ہے۔ اس کے علاوہ حلقہ تھا این 185 ڈیرہ غازی خان، اس میں جو سرکاری اور غیر حتمی غیر سرکاری نتائج آئے ہیں اس کے مطابق نون لیگ کے جو امیدوار ہیں محمود قادر خان 82,416 ووٹ لے کر وہ کامیاب ہوئے ہیں۔ این اے 143 ساہیوال کا اگر نتیجہ سامنے آیا ہے تو اس میں محمد طفیل جٹ 1,36,223 ووٹ لے کر جو ہیں وہ سر فہرست ہیں۔ این اے 104 فیصل آباد میں نون لیگ کے حصے میں یہ سیٹ آئی ہے، جس میں جو غیر حتمی غیر سرکاری نتائج ہیں وہ ہیں دانیال احمد 52,791 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ جو این اے 96 فیصل آباد کا حلقہ ہے، اس کے جو غیر حتمی غیر سرکاری نتائج سامنے آئے ہیں، نون لیگ کے بلال بدر چودھری سب سے زیادہ 93,009 ووٹ لے کر آگے ہیں۔ پی پی 47 میاں والی تھا، پی پی 98 فیصل آباد تھا، پی پی 115 فیصل آباد تھا، پی پی 116 فیصل آباد تھا، پی پی 203 فیصل آباد تھا، پی پی 73 سرگودا اور پی پی 269 مظفر گڑھ۔ ان سب میں جتنے بھی ابھی تک جو غیر حتمی غیر سرکاری نتائج ہیں، نون لیگ کو واضح برتری حاصل ہے اور اس کا وہ جشن جو ہے بڑے جوش و خروش سے منایا جا رہا ہے۔ اور بتایا جا رہا ہے کہ دیکھیں جی ہم نے خدمت کی ہے، تو اسی وجہ سے شہباز شریف نے بھی بڑے اپریشیٹ کیا ہے مریم نواز کو، اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ خدمت کا ہی پھل ہے، جس میں اور مریم کو انہوں نے بڑی تعریفی الفاظ میں کہا ہے کہ انہوں نے دن رات محنت کی ہے، عوام کو ڈلیور کیا ہے اور تبھی جو ہے وہ عوام نے ان کو ووٹ دیا ہے۔ اینڈ آئی ایم شیور اس میں جہاں ان کو کریڈٹ بنتا ہے، کچھ معاملات میں انہوں نے بہت بڑے بڑے انیشیٹو لیے ہیں۔ جو تجاوزات کو کلیئر کرنے کا معاملہ تھا، سیکیورٹی کا معاملہ تھا، اس کے علاوہ وہ اسموک کا بھی کریڈٹ لے رہی ہیں کہ پچھلے سال کے اور اس سال کے اسموک کے جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں اس میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ پتہ نہیں میڈم کو یہ کون چیزیں بتا رہا ہے، حالانکہ جب وہ باہر نکلے شام کے ٹائم وہ دیکھیں زمین آسمان کا کوئی فرق نہیں ہے، آسمان تو نظر ہی نہیں آ رہا، نہ پچھلے سال نظر آ رہا تھا، نہ اس سے پچھلے سال نظر آ رہا تھا، نہ اس سال نظر آ رہا ہے۔ تو جو زمین اور آسمان کا فرق ہے نا، اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ ہوا اور فضا کو صاف کیا جائے اور اس کے بعد دیکھ سکیں۔ خالی یہ گنز کر دینے سے کہ بھئی ہم نے اسموک کو کنٹرول کر لیا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے، اس میں اور بڑی چیزیں ہیں۔ اور جو گنز اور پانی کا چھڑکاؤ کیا جا رہا ہے وہ بہت ایک نچلے لیول پر کیا جا رہا ہے۔ جب چائنا نے اس چیز پر کنٹرول کیا تھا تو وہ بہت فیٹ بلندی پر جا کر وہ شاور گنز لگائے ہوئے تھے تاکہ فضا کے اوپر سے ہی جو ذرات ہیں، جیسے بارش ہوتی ہے تو یہ سارا گند جو ہے وہ نیچے آ جاتا ہے، تو وہ بہت اوپر جا کر وہ مشینز لگائی گئی تھی تاکہ وہ جو گندگی اور ذرات ہے اس کو قابو کیا جا سکے۔ لیکن اسٹل شی از پٹنگ ایفرٹس، اور اوور دا نائٹ ظاہر ہے کچھ بھی نہیں ہو سکتا۔ مریم اورنگزیب اس پہ بڑا کام کر رہی تھی، بلکہ بھٹا مالکان ان کو خود بھٹے جا جا کر سیل کروا رہی تھی۔ پھر ہمارے ٹریفک وارڈنز بہت ایکٹیو ہیں، آپ دیکھ لیں سڑکوں کے اوپر جہاں پر بھی کوئی دھواں چھوڑتی گاڑی نظر آتی ہے وہ اس کو فوراً پکڑ لیتے ہیں۔ تو انڈیویجولی ہمیں خود بھی بہت زیادہ اقدامات کرنے ہیں، لیکن گورنمنٹ لیول پر درخت جنگلات لگانا یہ بہت ضروری ہے، جس پر کوئی توجہ نہیں دے رہا ہے، جس میں کاٹ کاٹ کر ہاؤسنگ سوسائٹیز بن رہی ہیں اور جو اربن سٹیز ہیں ان کے اندر سے جنگلات، درخت، یہ سب کچھ ختم ہو چکا ہے۔ تو اس کی طرف توجہ دینا بہت ضروری ہے۔ انڈور پلانٹ، آؤٹ ڈور پلانٹس، یہ بہت امپورٹنٹ ہے، جس کی طرف آئی گیس آئی ایم شیور کہ اس پر حکومت توجہ تو دے رہی ہوگی، لیکن درخت زیادہ سے زیادہ لگانے ہیں۔